जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा के फजल और रहम के साथ आज के मुशायरे का प्रोग्राम खाकसार मुबश्शिर शहजाद ग्लासगो स्कॉटलैंड की हुसीन वादियों से आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। सबसे पहले कबूल कीजिए मुबश्शिर शहजाद की तरफ से मोहब्बत भरा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम महफिल वरहमतुल्लाह। के सामीन को उल्फत भरा पैगाम उर्दू के आशिकों को मुबश्शिर का है सलाम। छाया है जिसका सहर जमाने में चार सू, गूंजे खुदा के फजल से दुनिया में उसका नाम। आमीन। तमाम हम्द है उस खालिक के अजल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उसी के नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। तू बात शाहिदी है, तू सुल्तान व बहरो बर, तेरे सिवा दुआ के लिए किसका नाम लूं। सामीन, जैसा कि आप जानते हैं, ये ऑनलाइन मुशायरा बज़्म इल्म व अदब ग्लासगो और अमन इंटरनेशनल ग्लासगो के मुश्तरका तावन से आपकी खिदमत में हाजिर है। और सामीन, एक शायर, बहुत ही अजीम शायर दुनिया में गुजरे, जिनका नाम था मीर तकी मीर। ये कहा, उन्होंने कहा था कि हम फकीरों की है बेअदाई क्या, आन बैठे जो तुमने प्यार किया। मुशायरा जहां आपके जज्बात के एहसासात की तर्जमानी करता है, वहां आपके दिलों के बोझ को भी कम कर देता है, और आप अच्छा शेर सुनकर ये महसूस करते हैं जैसे आप जिंदगी को झुलसा देने वाली गर्मी में ठंडे पानी से गुसल करके ताजा दम हो गए हैं। इस दौरे आशूब में जहां इंसानी जिंदगी तेज रफ्तारी और पेट पालने वाली धूप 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 में इसमें इंसान थक गया है, शेर आपको थपथपाते हैं, आपका बोझ कम करते हैं, आपके असाब को ताजगी अता करते हैं। आप अच्छा शेर सुनते हैं तो भड़क उठते हैं, बेसाख्ता मुंह से वाह निकलती है और आलम वजद तारी हो जाता है। शेर अच्छा नहीं लगा तो दूसरे शेर का इंतजार करते हैं, या आपके या शायर के मुंह से ऐसा भड़कता हुआ फिक्रा निकलता है कि महफिल महफिल सुखन जाफरान बन जाती है। सामीन, इसी के साथ हम प्रोग्राम का आगाज इन अल्फाज के साथ कर रहे हैं, और मुबश्शिर शहजाद की जानिब से आप सबको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और सब तशरीफ लाने का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं सदर मोहतरम की इजाज़त से हमदिया और नातिया अशार पेश करना चाहता हूँ। जी जी इजाजत। सदर साहब, इजाजत है। जी हाँ, शुरू कीजिए। एजाज मुझको एक यही जुल जलाल दे, मेरी निगाह शौक को ज़ौक़ जमाल दे, मुझको खुलूस मेहरो मेहर के सांचे में ढाल दे, ऐसा दे फिर मिजाज के दुनिया मिसाल दे।
तूने अता किए ये लौहो कलम, तो फिर जो दिल गुदाज हो वही उसने ख्याल दे। शोहरत से तूने मुझको नवाजा तो है, मगर थोड़ा सा इंकसार भी ऐ जुल्म जलाल दे। अब नातिया कलाम के चंद अशार। या रब नबी के बाग की कुर्बत नसीब हो, मुझको हयात में जन्नत नसीब हो, मुझको मेरी हयात में जन्नत नसीब हो, और नारे सकर से मुझको बरात नसीब हो, सरकारे दो जहां की मोहब्बत नसीब हो, मैदान हशर में जो मेरे काम आ सके, महबूब दो जहां की वो चाहत नसीब हो। गमे हाय रोजगार से तंग आ चुका हूं मैं, शहरे नबी में मुझको सुकूनत नसीब हो। और ये तो थे नातिया कलाम के चंद अशार। अब मैं दावत कलाम दूंगा जनाब बिशारत रेहान साहब, जो जिनकी शख्सियत किसी तारफ की मोहताज नहीं है। आज चूंकि उनकी कोई मसरूफियात है घर में, इसलिए उन्हें अब पहले बुलाया जा रहा है, उनसे दरख्वास्त की जा रही है कि वो अपने कलाम से हमें अता फरमाएं। जनाब बिशारत रेहान साहब। बहुत शुक्रिया मुबशर शहजाद साहब आपका, और आपकी मोहब्बतों का मकरूर। तो ये कनाडा में कनाडा डे मनाया जा रहा है, तो उस जी हवाले से मैंने एक नज़म पेश की थी जो बड़ी पसंद की गई है दोस्तों ने। तो जी वही मैं यहाँ अर्ज करना चाहता हूँ, आज के मुशायरे से फायदा उठाते हुए जी जी कनाडा डे पे लिखी हुई पहली नज़म। जनाब सदर आपकी इजाजत से अता करें, अता करें। अर्ज किया है कि मेरे माबूद मेरे ख्वाब सलामत रखना, मेरे माबूद मेरे ख्वाब सलामत रखना, कनाडा की ये तबो ताब सलामत रखना। वाह वाह जी वाह। बहुत मैंने इस मुल्क में जितने भी बनाए हैं रफीक, हम्म, मैंने इस मुल्क में जितने भी बनाए हैं रफीक, वो मेरा हल्का अहबाब सलामत रखना। वाह वाह जी वाह। बहुत दोस्तों जिसने भी चूमी है यहाँ की मट्टी, हम्म, दोस्तों जिसने भी चूमी है यहाँ की मट्टी, इसका हर खित्ता शादाब सलामत रखना। सलामत रखना। आमीन बहुत आमीन बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आमीन। इसके परचम से निकलते हैं उजाले अक्सर, हम्म, इसके परचम से निकलते हैं उजाले अक्सर, इन सितारों की तबो ताब सलामत रखना। सलामत बहुत रखना। वाह जी वाह। बहुत बहुत सलामत शुक्रिया। रहे। ये डॉक्टर साहब अर्ज कर रहा हूँ कि हर इमारत की हिफाजत है हमारा शेवा, हम्म, हम्म, शहर के गुंबदो महराब सलामत रखना। वाह हाँ, वाह। बहुत क्या बात है, माशाल्लाह। चार चांद इसने सजाए हैं तुम्हारे घर में, हम्म, ये तवानाई का महताब सलामत सलामत रखना। रखना। सलामत रखना। वाह आमीन। वाह वाह। आमीन बहुत आमीन। शुक्रिया। चार चांद इसने सजाए हैं तुम्हारे घर में, हम्म, ये तवानाई का महताब सलामत रखना। वाह वाह। वाह वाह। वाह वक्त का ये भी तकाजा है मेरे हम वतनों, हम्म, वक्त का ये भी तकाजा है मेरे हम वतनों, हम शहरियत के अदब आदाब सलामत रखना। अदब वाह वाह वाह। बहुत खूब। रखना। बहुत खूब बहुत खूब। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे आमीन। महबूब, बहुत शुक्रिया मेरे महबूब मेरे ख्वाब सलामत रखना, कनाडा की आप सलामत। क्योंकि वाह हम दोनों
ہم دونوں وطنوں کے چونکہ باسی ہیں، جی یہ ہمارا کینیڈا نے بھی ماں کا کردار ادا کیا، ہمیں اپنی گود میں لیا ہے، اور جی جس ملک سے ہم آئے ہیں اس نے بھی ہمیں جنم دیا ہے، اس کا جی بھی قدر بالکل رکھتے بالکل ہیں۔ تو ان کے لیے جو میں نے نظم لکھی ہے وہ میں آپ کی ماشاء اللہ جی خدمت جی عرض کرنا ماشاء چاہتا ہوں ماشاء اللہ کہ بہت وہ زبردست تقریباً کیا وہاں کے حالات پہ ہی مبنی ہوگی تھوڑی سی۔ تو عرض کیا ہے کہ اور وہاں کی حکمرانوں پہ بھی تھوڑا سا ہے میرا اشارہ۔ جی تو جناب صدر آپ کی اجازت سے دوسری غزل میں پیش کر عطا دیتا ہوں۔ کریں جی جی عرض کیا ہے کہ باغ ماں رکھتا نہیں گر باغ بانی کا ہنر، ہوں، باغ باں رکھتا نہیں گر باغ بانی کا ہنر، پھر خزاں کا ہی صدا قبضہ رہے گا باغ پر۔ واہ واہ کیا بہت میرے خوب شاعر۔ جی بہت شکریہ، بہت شکریہ شادیہ، بہت شکریہ۔ باغباں رکھتا نہیں گر باغبانی کا ہنر، پھر خزاں کا ہی صدا قبضہ رہے گا باغ پر۔ واہ واہ کیا جی امیر شہر بھی اس بات سے ہے باخبر، باخبر کیا امیر شہر بھی اس بات سے ہے باخبر، ہو رہی ہے زندگی مزدور کی کیسے بسر۔ واہ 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 بہت خوب، کوٹھیوں میں جو بسر کرتا ہے اپنی زندگی، ہوں، کوٹھیوں میں جو بسر کرتا ہے اپنی زندگی، کب کسی کی جھونپڑی پر اس کی پڑتی ہے نظر۔ واہ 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 جی واہ بعد مرنے کے بھی مل جاتے ہیں ان کو مقبرے، ہوں، بعد مرنے کے بھی مل جاتے ہیں ان کو مقبرے، زندگی بھی کوٹھیوں میں ان کی ہوتی ہے بسر۔ بے شک واہ کیوں نہیں اپنے وسائل پر وہ کرتے انحصار، آئی ایم کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، کیوں جی نہیں اپنے وسائل پر وہ کرتے انحصار، کب تک زندہ رہو گے دوستو خیرات پر۔ واہ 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 ہاں، کب کیوں تلک نہیں زندہ رہو اپنے گے وسائل دوستو پر خیرات وہ پر۔ کرتے انحصار، کب تک زندہ رہو گے دوستو خیرات پر۔ واہ اور مختار ہے کہ کل بھی اے ریحان میرے حوصلے کچھ کم نہ تھے، واہ کل بھی اے ریحان میرے حوصلے کچھ کم نہ تھے، دشمنوں کے سامنے ہوں آج بھی سینہ سپر۔ واہ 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 سینہ واہ، سپر باغباں رکھتا نہیں گر باغبانی کا ہنر، پھر واہ واہ خزاں کا ہی صدا قبضہ رہے گا باغ پر۔ واہ بے بہت شک خوب، بے شک بے بہت شک خوب بہت خوب بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا، بہت مہربانی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ بہت کچھ اور بھی عطا جی فرمائیں جی آپ کا حکم ہاں ہاں میں جی کیسے جی ڈال سکتا حکم آپ کا سر آنکھوں پر۔ ہوں؟ جی انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب یہ تو ہے۔ یہ ایک ہاں چلو میں وہ بھی محبت کا پیغام ہے کہ ایک طری غزل میرے سامنے آ گئی ہے۔ جی ماشاء اللہ عطا کریں، وہ اس طرح ہے کہ کسی سے بھی نفرت نہ زنہار کر، ہاں ہوں، کسی سے بھی نفرت نہ زنہار کر، زنہار حقارت سے دیکھنا آپ ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب جانتے ہیں، جی بڑے فاضل قسم کے ہیں، کہ کسی سے بھی نفرت نہ زنہار کر، بالکل ہر انسان سے جانے من پیار کر، واہ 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 کھلا کے بہت وفا خوب، کے گلو نسترن، واہ کھلا کے وفا کے گلو نسترن، واہ تو صحرائے الفت کو گلزار کر، واہ ہاں، ہاں، مٹا بہت خوب، امتیاز نشیب و فراز، ہوں، مٹا امتیاز نشیب و فراز، شیب و رہے فراز زندگانی کو ہموار کر۔ واہ، واہ واہ، جو صحنے چمن میں ہے رہنا تجھے، واہ جو واہ صحنے چمن میں ہے رہنا تجھے، تو ہمدم تمیز گلو خار کر۔ واہ واہ ہاں، واہ واہ بہت واہ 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 بشارت واہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ شادی، عرض کرتا ہوں کہ جو صحنے چمن میں ہے رہنا تجھے، تو ہمدم تمیز گلو خار کر، ہے واجب ستم کا گلا کاٹنا، ہے واجب ہوں، ستم کا گلا کاٹنا، قلم کی روانی کو تلوار کر۔ واہ واہ، واہ، کھلا رکھ تو اپنا درے دل صدا، کھلا رکھ تو اپنا درے دل صدا، محبت کے در کو نہ دیوار کر۔ واہ واہ، واہ واہ نہیں جذبہ عشق سب کے لیے، ہوں نہیں جذبہ عشق سب کے لیے، سب کے یہ لیے یہ دریائے آتش ہے تو پار کر۔ واہ اور مقترض کر رہا ہوں کہ بنا اپنے اشعار کو ایک صدا، واہ، بنا اپنے اشعار کو ایک صدا، تو ریحان دنیا کو بیدار کر۔ بیدار کر دنیا کو بیدار کر۔ بہت، واہ بہت، کیا کسی سے بات بھی نفرت نہ زنہار کر،
ہر انسان سے جان من پیار کر. جان ہے واہ جان بہت بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا. تو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہ رہا. تو بہر کیف میرا خیال ہے آپ سلسلے کو آگے چلائیں. بہت شکریہ بشارت ریحان صاحب کینیڈا سے بہت ہی خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے. اب ہم چلتے ہیں دبئی. جناب عبد الباسط انور صاحب کی خدمت میں درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنا کلام عطا فرمائے. اور دبئی کے بعد ہم چلیں گے انگلینڈ. جناب شائق نصیر پوری صاحب کو دعوت کلام دیں گے عبد الباسط انور صاحب کے بعد. جناب عبد الباسط انور صاحب دبئی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام شاملین حاضرین اور سامعین کو میرا پیار بھرا محبت بھرا سلام عرض کیا ہے. صدر تشریف لا چکے ہیں. اب ڈاکٹر محترم صدر صاحب کی اجازت لے کے جی اپنے پہلی بار کچھ تباہ آزمائی کی ہے مزاح میں. یہ صدر عرض کیا صاحب کون ہے؟ ماں باپ منا کے مجھے میری منگنی پہ لے گئے. جی ماں باپ منا کے میری منگنی پہ لے گئے. سوچا انگلی ملے ملے نہ ملے دل ملاؤں گا. دل ملاؤں گا. اچھا اچھا ماں باپ منا کے میری منگنی پہ لے گئے. سوچا انگلی ملے ملے نہ ملے دل ملاؤں گا. نظریں جھکا کے اس طرح بیٹھی رہی تھی وہ. ہاں نظریں جھکا کے اس طرح بیٹھی رہی تھی وہ. دل نے میرے دلاسے دیے اس کو پاؤں گا. اس کو نظریں جھکا کے اس طرح بیٹھی رہی تھی وہ. دل نے میرے دلاسے دیے اس کو پاؤں گا. دعوت تھی بھوک جانے کہاں ہو گئی غروب. اچھا دعوت تھی بھوک جانے کہاں ہو گئی غروب. نظروں نے پیٹ سے کہا میں اس کو کھاؤں گا. میں اس کو کھاؤں گا. دیکھا جو پہلی بار کسی کو تھا غور سے. ہاں دیکھا جو پہلی بار کسی کو تھا غور سے. دل نے ڈیسائیڈ کر لیا گھوڑی پہ آؤں گا. واہ دیکھا جو پہلی بار کسی کو تھا گھوڑی پہ غور آؤں سے. گا. ڈیسائیڈ کر لیا گھوڑی پہ آؤں گا. گھوڑی پہ آئیں گے. وہ وقت بھی عجیب تھا اچھا لگا کر اڑ گیا. وہ وقت بھی عجیب تھا پر لے کے اڑ گیا. خاصی نہ تھا قریب جو سنگ لے کے جاؤں گا. اچھا پہلی نظر کا پیار عجب سانحہ لگے. کیا بات ہے. پہلی نظر کا پیار عجب سانحہ لگے. وہ حادثہ میں اب بھی کہاں بھول پاؤں گا. واہ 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 انور نے دل کی بات جو اگلی یہ دوستو. انور نے دل کی بات جو اگلی یہ دوستو. کچھ کو پسند نہ ہو بھی مگر میں تو چھاؤں گا. میں تو چھاؤں گا. اچھا نے منا کے میری منگنی پہ لے گئے. سوچا انگلی ملے نہ ملے دل ملاؤں گا. دل ملاؤں گا. اچھا اگر آپ کی اجازت سے کچھ یہ آج مزاحیہ کلام ہے سارا آپ کا. پہلی بار کوشش کی تھی مزاحیہ. کوشش کی ہے. ماشاءاللہ. اچھا نہیں ہونا چاہیے کبھی کبھی. ایک دوسرا تھوڑا سیریس ہے عرض کیا ہے صدر صاحب کی اجازت سے. میرا یہ جسم مٹی کا ہے میری روح پیاسی ہے. میرا یہ جسم مٹی کا ہے میری روح پیاسی ہے. زباں میری کیوں شرمائے چہرے پر جو اداسی ہے. زباں میری کیوں شرمائے کیوں چہرے پر اداسی ہے. غذا دنیا سے پایا ہوں زمین کا جسم ہے میرا. عرض کیا ہے غذا دنیا سے پایا ہوں زمین کا جسم ہے میرا. مجھے یہ روح خدا نے دی جو مجھ میں آسمان سے آئی ہے. یہ روح خدا نے دی جو مجھ میں آسمان سے آئی ہے. صحت مند جسم ہے میرا مگر بے چینی سکون نہیں جاتی. صحت مند جسم ہے میرا مگر بے چینی سکون نہیں ملتا. عبادت ہے غذا روح کی خدا کی یہ خدائی ہے. اچھا عبادت ہے غذا روح کی خدا کی یہ خدائی ہے. زمین سے جسم پایا تھا یہیں پر ہی وہ پنپے گا. زمین سے جسم پایا تھا یہیں پر ہی وہ پنپے گا. یہ روح تو آسمانی ہے بنا رب کے چین کب وہ پائی ہے. یہ روح تو آسمانی ہے بنا رب کے چین کب وہ پائی ہے.
मोहब्बत रब से जो होगी कभी जाए नहीं होगा। क्या वाह है? मोहब्बत रब से जो होगी कभी जाए नहीं होगा। खुदा ही जानता है हर बुरे में जो अच्छाई है। हर बुरे खुदा में ही जो अच्छाई जानता है। है कुछ बुरों में जो अच्छाई है। हम्म नजर से जो लगे बेहतर वो हो हम्म सकता न हो वैसा। हम्म नजर से जो लगे बेहतर वो हो सकता न हो वैसा। खुदा हम्म जाने ये धन दौलत कहाँ से वो कमाई है। कहाँ से कहाँ वो से वो कमाई कमाई है। कमाई है। नजर से जो लगे बेहतर वो हो सकता न हो वैसा। खुदा जाने ये धन दौलत कहाँ से वो कहाँ की कमाई वो है। कमाई है। कमाई आखिरी है। बंद है। चलो अनवर तुम्हारा काम बांटे प्यार और चाहत। चलो अनवर तुम्हारा काम बांटे प्यार और चाहत। हम्म बुराई कुछ न सोचो तुम तो नफरत से रिहाई है। बुराई अच्छा कुछ न सोचो तुम तो नफरत से रिहाई है। हम्म और कुछ मजा जो मैं कोशिश किया था एक और लिखा हूँ, छोटी जी सी है। जी, अर्थ किया है, लगे रहे। ये मैंने कब कहा तुमसे मैं बढ़िया शेर कहता हूँ। हम्म मैंने कब कहा तुमसे मैं बढ़िया शेर कहता हूँ। कलम से चाल चलता हूँ और सच में फेर कहता हूँ। हम्म तुम्हें हक है कि मेरी बात को अपनी समझ समझो। हम्म तुम्हें हक है कि मेरी बात को अपनी समझ समझो। मगर मैं तो हकीकत से कहाँ इन्हिराफ करता हूँ। हम्म तो हम ही अनाड़ी हैं हमें कहना नहीं आता। अगर लफ्जों से खेले हम ये तुमसे सह नहीं जाता। ये हम्म अगर लफ्जों से खेले हम ये तुमसे सह नहीं पाता। रवैया प्यार का मेरा अगर कुछ दिल को है भाता। वो हम्म चाहत देखकर तुमसे क्यों फिर रहा नहीं जाता। हम्म क्या है? मोहब्बत में मेरी गाड़ी बिना ही ब्रेक चलती है। हम्म मेरी अच्छा। गाड़ी बिना ही ब्रेक चलती है। तभी कुछ रास्तों की शख रवि भी हाथ मलती है। हाथ मलती है। तभी कुछ रास्तों की शख रवि भी हाथ मलती है। मोहब्बत प्यार की गजलें मिलेंगी ढेर कहता हूँ। मोहब्बत हम्म प्यार की गजलें मिलेंगी ढेर कहता हूँ। कभी महफिल के आदाबे अमल से गेर कहता हूँ। हम्म कभी महफिल के आदाबे अमल से गेर कहता हूँ। आखिरी बंद है। मेरे ये दिल के दरवाजे खुले हैं आए दिल चाहे। मेरे ये दिल के दरवाजे खुले हैं आए दिल चाहे। सभी रंगों नस्ल के फूल जब आएंगे खिल चाहे। वाह। मैं अनवर साफ गो हूँ दुश्मनी निपटी नहीं मुझसे। अर्ज हाँ किया, मैं अनवर साफ गो हूँ दुश्मनी निपटी नहीं मुझसे। बुराई दिल से ना होगी न होगा बैर कहता हूँ। हम्म ये ना मैंने होगा कब वैर कहा कहता। तुमसे मैं बढ़िया शेर कहता हूँ। वाह कलम वाह से वाह। चाल चलता हूँ और सच में फेर बढ़िया कहता शेर हूँ। कहता। बहुत शुक्रिया वाह वाह वाह। जनाब। ये थे शुक्रिया। अब्दुल बासित अनवर साहब दुबई से। माशाल्लाह माशाल्लाह। खूबसूरत कलाम अता फरमा रहे थे। कबल इसके कि मैं जनाब शाइक नसीरपुरी साहब को दावत कलाम दूं, मैं इजाजत चाहता हूं कि मैं भी कुछ कोई नमकीन सी गजल पेश कर अच्छा सकूं। नमकीन। नमकीन सी अच्छा अच्छा ठीक है। अब्दुल बासित साहब के नाम। स्पाइसी नज्म। बासित साहब, आपने अपनी बेगम मंगेतर के बारे में कुछ नज्म सुनाई है, अभी अशार सुनाए थे। मंगेतर। शुक्रिया जजाकल्लाह। क्या मैं करें आता मैं करें। आपके अबू जान के बारे में सुनाना चाहता हूं कि बेटे की शादी के वक्त बाप के क्या खदशात होते हैं। हाँ क्या। आपके अबू जान के क्या खदशात खदशात होंगे या होते हैं। इसको मजाक के तौर पर ही ले, सीरियस ना ले। क्यों। आज मजाहिया गजलों का चल पड़ा है सिलसिला, तो हमसे भी कुछ सुनिए। जी कहते जी हैं, जी। मेरी तरह अब मेरा बेटा ब्याह के दुल्हन लाएगा। सजी हाँ सजाई दुल्हन देख के कुछ दिन तक इतराएगा। वाह अच्छा। वाह। जन्नत जैसे प्यारे घर के ख्वाब उसने भी देखे हैं। मजाज की तेज हुई बेगम
तो सब भक्त से उठ जाएगा। वाह, मुझको बहू की माँ के तेवर देख के डर सा लगता है, वाह, बेटी भी गर्मा पे हुई तो सब चौपट हो जाएगा। वाह, मैं भी किसी से कम कहता था, जो कुछ मुझ पे गुजरी थी, ये भी पिट के चुपके जख्मों को सहलाएगा। वाह, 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 बेगम पे रोब के फर्जी किस्से खत में लिख के भेजेगा। माँ बहनों के घर आने पर छुपेगा शर्माएगा। क्या बात है। वो तो झूठी सच्ची घड़ के चीखेगी चिल्लाएगी, सच्ची बात पे भी बेचारा कई दफा हकलाएगा। वाह, वो भी मेरी तरह ससुराल के सारे काम संभालेगा। अच्छा, ऊपर के काम की खातिर उनको एक नौकर मिल जाएगा। क्या बात है। चौथे दिन मेके जा के जो कुछ मर्जी जड़ देगी। जब बहुत खूब, ये मनाने जाएगा तो हर कोई आंख दिखाएगा। रोज नई फरमाइश पूरी करके भुरकस निकलेगा। अच्छा, सारी पूंजी लुटवा के भी कंगला कहलाएगा। कंगला कहलाए, रोज नया एक झगड़ा होगा, शॉपिंग मेकअप जेवर पर शादी करके भोला भाला चक्कर में पड़ जाएगा। अपना तजर्बा सामने रख के मैं उसको समझाता हूँ, बीवी की झिड़कियां खाने वाला अहमक ही कहलाएगा। अहमक भी कहलाएगा। मुझे अंदाजा हो जाएगा घर में कैसे रहते हैं, जब वो कुछ करने से पहले पूछने अंदर जाएगा। काश शोहर की इज्जत करना हर बीवी को आ जाए। काश शोहर की इज्जत करना हर बीवी को आ जाए। मेरे जैसे बेचारों का बहुत भला हो जाएगा। आखिरी शेर है, सबकी इज्जत करने वाले की ही इज्जत होती है। सबकी इज्जत करने वाले की ही इज्जत होती है। एक अच्छी औरत के दम से घर जन्नत बन जाएगा। जन्नत बन जाएगा। बहुत शुक्रिया। अब मैं दावत कलाम देता हूँ जनाब शाइक नसीरपुरी साहब को, लंदन से। बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश किया करते हैं। हो सकता है कि उनके पास भी आज कोई मज़ाहिया कलाम हो। ये कलाम तो उनके पास बहुत हैं। बशीर भाई एक दिन मखसूस रखें मज़ाहिया मुशायरे का। अच्छा, हाँ, वो सबको जहमत दें और बड़ा मजा आएगा फिर। अच्छा, चलें, ठीक है, इंशाल्लाह। लेकिन मेरे पास मज़ाहिया कलाम है। मेरा मूड बना हुआ था पहले से ही, इत्तेफाक से मज़ाहिया कलाम शुरू हो गया। मैं सुनाऊंगी इंशाल्लाह अपनी बारी। ये आपके मज़ाहिया सुन के मेरा भी मूड बन रहा है, लेकिन मैं तो पढ़ चुका हूँ अब। नहीं, कोई बात नहीं, आप दोबारा सुना सकते हैं। जी, शाइक नसीरपुरी साहब। आप शाजी आलम को बुला लिएगा। शाइक साहब अगर तैयार नहीं है तो कराची चले जाते हैं। चलते, हाँ जी बिल्कुल। कराची से मोहतरमा शाजिया आलम शाजी साहबा जी आ गए हैं। शाइक नसीरपुरी साहब, जी शाइक साहब। पहले हम जो सीनियर है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत बेहतर हूँ, खुदा का फरमाए सर। जी जज़ाकल्लाह। आमीन। दोस्तों की खिदमत में बहुत बहुत दरखास्त दुआ और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी। और सदर साहब मोहतरम से इजाज़त का तलबगार हूँ। जी जनाब, इरशाद फरमाइए, आपको इजाजत की जरूरत नहीं है। जी, वो आज कुछ हंसने हंसाने का भी प्रोग्राम चला हुआ है। ये बासत अनवर साहब ने चलाया है। ये तो हाँ, दम तो इतना नहीं है, लेकिन मैं भी एक कथा सुना देता हूँ। जी जरूर।
عرض کیا ہے کہ بڈھے والے دورے جوانی پھر سے پکار رہے ہو. ہاں بوڑھے والے دورے جوانی پھر سے پکار رہے ہو. ہاں جی میں پہلے ہی پچکا ہوا ہوں، کیوں پچکار رہے ہو. اچھا عقد ثانی کا جو لالچ دیتے ہو مکارو. عقد ثانی کا جو لالچ دیتے ہو مکارو. میں پہلے سے مرا ہوا ہوں، پھر سے مار رہے ہو. واہ جی واہ. واہ بہت خوب. جی یہ ایک غزل ہے کہ جی روک پائیں گے کہاں ان کو زمانے والے. روک پائیں گے کہاں ان کو زمانے والے. ہاں تیرے کوچے کی طرف جائیں گے جانے والے. واہ واہ جی واہ. واہ اور ایسے ہی لوگ مٹائیں گے اندھیرے دل کے. ہاں ایسے ہی لوگ مٹائیں گے اندھیرے دل کے، جو ہیں چاہت کے چراغوں کو جلانے والے. کیا واہ بات ہے، کیا بات. بہت خوب. آؤ اب آ کے گلے مل لو ہم ہی سے. آؤ اب آ کے گلے مل لو ہم ہی سے. رسم الفت ہے ہم ہی لوگ نبھانے والے. واہ جی. واہ واہ ہم تو بس پیار کی برسات کیا کرتے ہیں. ہم تو بس پیار کی برسات کیا کرتے ہیں. آگ نفرت کی لگاتے ہیں لگانے والے. واہ جی واہ. واہ اور رحمت حق نہ کبھی ان پہ توجہ دے گی. ہاں رحمت حق نہ کبھی ان پہ توجہ دے گی. ہیں جو ماں باپ کو دن رات ستانے والے. واہ جی واہ. اور آخری شعر ہے کہ وقت رخصت تیری بے قراری بہت کھلی شائق. ہاں وقت رخصت تیری بے قراری بہت کھلی شائق. ورنہ ہم نہ تھے راہ سے لوٹ کر آنے والے. کیا واہ بات، کیا بات ہے شاہد صاحب. بہت خوب. اپنی آواز بھی بولے گی نا. جی جزاک اللہ. دوست نے آپ کی آواز کو میوٹ کیا ہوگا وہاں سے. یہاں تو میوٹ دھیان سے کچھ نہیں. یہ نیا مشاعرہ شروع ہو گیا بیچ میں. جی جی مشاعرہ نہیں شروع ہوا. جی جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی معافی چاہتا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، میں جوائن کر رہا تھا. جی جی اچھا اچھا جی آپ ارشاد کو علی، ارشاد علی. خوش آمدید کہتے ہیں. انڈیا سے تشریف لائے ہیں. جزاک اللہ، جزاک اللہ. جی اب شکریہ. محترمہ شازیہ عالم شازی صاحبہ کو اگر جلدی نہیں ہے تو پھر اگر جلدی ہے تو آپ پڑھوا لیتے ہیں. شازیہ صاحبہ جلدی تو نہیں ہے؟ السلام علیکم سب کو میرا سلام. جی جی وعلیکم وعلیکم السلام جی. اور صاحب صدر کی اجازت سے چند اشعار پھر میں ایک غزل پیش کرتی ہوں کہ نہیں پرواہ کوئی زمانے کی، نہیں پرواہ کوئی زمانے کی، کون کیا سوچتا ہے کس کے لیے، کس کے کون لیے. کیا سوچتا ہے کس کے لیے، مقصد زیست کامیابی ہے، وقت کیا چاہتا ہے کسی کے لیے. واہ واہ جی واہ. اور صنف نازک ہوں یوں تو کہنے کو، حوصلے ہیں چٹان کے مانی، ہے واہ گھنا جی میری کا سایہ، نیل گو آسمان کے مانی. اپنے ہونے پہ فخر ہے مجھ کو، واہ اپنے ہونے پہ فخر ہے مجھ کو. یہ تو ہر دور کی کہانی ہے، یہ تو ہر دور کی کہانی ہے. کبھی نفرت کبھی یہ رسوائی، کبھی نفرت کبھی یہ پذیرائی، ہم کو ہر دور میں ہوئی حاصل، ہم کو ہر دور میں ہوئی حاصل. کبھی راحت کبھی یہ رسوائی، کبھی راحت کبھی یہ رسوائی. اس کا ہرگز نہیں ہے یہ مطلب، اس کا ہرگز نہیں ہے یہ مطلب، حوصلے اپنے چھوڑ بیٹھوں میں، جس سے رشتوں کا مان ہو قائم، اس سے رشتہ ہی توڑ بیٹھوں میں. اپنے واہ ہونے پہ فخر ہے مجھ کو، اپنے ہونے پہ فخر ہے مجھ کو.
तो जनाब के एक गजल है, उसके चंद अशार पेश कर देती हूँ। जी जरूर। ये भला क्या सोचना कौन अपना गैर है, ये भला क्या सोचना कौन अपना गैर है, काम एक दूजे के आना ही तो कार खैर है, काम एक दूजे के आना ही तो कार खैर है। और इससे बढ़कर और क्या इंसानियत का होगा ख्वाब, इससे बढ़कर और क्या इंसानियत का होगा ख्वाब, गम को खुशियों में बदलना ही तो है कारे सवाब, गम को खुशियों में बदलना ही तो है कारे सवाब। वाह जी वाह। ये भला क्या सोचना कौन अपना गैर है, काम एक दूजे के आना ही तो कार खैर है। अरे गजल है कि आज आप लोग पे टाइम ले ही लूं साहिब सदर, आपकी इजाजत से एक गजल के दिल के नगर में आया और आकर चला गया, आता चला गया, दिल के नगर में आया और आकर चला गया, मुझे वफा के फूल खिलाकर चला गया, मुझे वफा के फूल खिलाकर चला गया, सोई हुई थी दिल में मोहब्बत सुकून से, सोई हुई थी दिल में मोहब्बत सुकून से, अपनी झलक दिखाई जगा कर चला गया, अपनी झलक दिखाई जगा कर चला गया, और मैं उसकी जिंदगी हूँ फकत उसकी जिंदगी, मैं उसकी जिंदगी हूँ फकत उसकी जिंदगी, सादगी से मुझको बताकर चला गया, सादगी से मुझको बताकर चला गया, और मैं तो समझ रही थी दिखाएगा कोई ख्वाब, मैं तो समझ रही थी आएगा कोई ख्वाब, लेकिन वो मेरी नींद उड़ा कर चला गया, उड़ा कर चला गया। अब लगता है कि आया कुछ इस तरह से ख्यालों के शहर में, आया कुछ इस तरह से ख्यालों के शहर में, मेरी तमाम दर्द मिटा कर चला गया, मेरे तमाम दर्द मिटा कर चला गया, दिल के नगर में आया और आकर चला गया, मुझ में वफा के फूल खिलाकर चला गया, वफा के फूल खिलाकर चला गया। आज आपको मेरी जानिब से बहुत शोर सुनाई दे रहा होगा, उसकी माजरत ख्वाह हूँ कि मैं आज ऑफिस में या घर में नहीं हूँ, बाहर हूँ। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। कुछ और भी अता करेंगे? बस ठीक है, बस ठीक है, शुक्रिया। ये थी मोहतरमा शाजिया आलम शादी, कराची पाकिस्तान से, और अपनी एक अलहदा पहचान रखती हैं और गजल गो शायरा हैं, और इनका एक मजमूआ कलाम समुंदर ज़ाज़दा है मेरा, और भी इनके शेरी मजमूए, नए शेरी मजमूए शाया हो चुके हैं, और जहान रंग की चेयरपर्सन हैं और बहुत ही मारूफ शायरा हैं, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में दौरे कर चुकी हैं और हमारे मुशायरे में बाकायदा शिरकत करती रहती हैं। बहुत शुक्रिया मोहतरमा शाजी आलम शाजी साहबा। अब हम थोड़ी देर के लिए इंडिया चलते हैं। जनाब असलम अदीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो अपना खूबसूरत कलाम हमें अता फरमाएं। जी शुक्रिया। सदर मोहतरम की इजाज़त के साथ जी जनाब इरशाद फरमाइए। एक मतला एक शेर पेश करता हूँ कि गमों का बोझ ज्यादा है और खुशी कम है, खुशी कम है, गमों का बोझ ज्यादा है और खुशी कम है, हयात रूठने वाली है, जिंदगी कम है, जिंदगी कम है, हयात रूठने वाली है, जिंदगी कम है। और शेर है कि यही सबब है कि उर्दू के सब हैं दीवाने, यही सबब है कि उर्दू के सब हैं दीवाने, सुना है और जबानों में चाशनी कम है, चाशनी कम है, चाशनी कम, यही सबब है कि उर्दू के सब हैं दीवाने, अच्छा सुना है और जबानों में चाशनी कम है, चाशनी कम है, सुना है और जबानों में चाशनी कम है। और एक
एक मतलब एक शेर और कि हदे नफरत मिटाना चाहते हैं, हदे नफरत मिटाना चाहते हैं, दिलों से दिल मिलाना चाहते हैं, बेशक, और खुले हैं सबकी खातिर दर हमारे, अच्छा, वो आ जाएं जो आना चाहते हैं, वो आ जाए जो आना चाहते हैं, कराना वाह चाहते जी हैं, वाह, खुले हैं सबकी खातिर दर हमारे, वो आ जाएं जो आना चाहते हैं, वाह वो वाह आ जाएं जो आना चाहते हैं। और गजल का मतलब समाप्त करें कि वो अपने आप को ही शर्मसार करता है, अपने वो अपने आप को ही शर्मसार करता है, वफा की पीठ पे छुपकर जो वार करता है, वो वफा की वाह जी पीठ वाह, में छुपकर जो वार करता है, वो अपने आप को वाह ही जी शर्मसार करता है, वफा की पीठ पे छुपकर जो वार करता है। और शेर देखें कि वो बात गैर से करता है, देखता है मुझे, वो बात गैर से करता है, देखता है मुझे, देखता एक है एक मुझे, तीर से दो दो शिकार करता है, दो शिकार क्या बात है, वो अच्छा, बात एक गैर से तीर से करता दो है, दो देखता है शिकार मुझे। करता है, शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। वाह वाह वो वाह, बात गैर से करता है, देखता है मुझे, एक एक तीर से दो दो शिकार करता है। और शेर वाह क्या बात, तवज्जो चाहूंगा इस पर कि उसे जी जी, फना के सिवा कुछ नसीब होता नहीं, उसे फना के सिवा कुछ नसीब होता नहीं, जो अश्क आंख की सरहद को पार करता है, वाह जी वाह, वाह उसे फना के सिवा कुछ नसीब होता नहीं, जो अश्क आंख की सरहद को पार करता है। वाह वाह, और शेर देखें कि तुम्हारे बस में नहीं मौतो जिंदगी देना, हमारे बस तुम्हारे बस में नहीं मौतो जिंदगी देना, ये सारे काम तो परवरदिगार करता है। परवरदिगार करता है, वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया, बहुत खूब, तुम्हारे बस में नहीं मौतो जिंदगी देना, बहुत खूब, तुम्हारे बस में नहीं मौतो जिंदगी देना, जिंदगी देना, ये सारे काम तो परवरदिगार करता है। रोजगार करता है, और मैं उसके साए की सूरत करीब हूं, लेकिन मैं उसके साए की सूरत करीब हूं, लेकिन वो कब किसी का कभी एतबार करता है, वो कब किसी का कभी एतबार करता है। वाह वाह वाह, और एक नाजुक सा शेर हो गया ऐसे में कि तुम्हारे शहर में रुकना मुहाल है मेरा, तुम्हारे शहर में रुकना मुहाल है मेरा, नदी के पार कोई इंतजार करता है। क्या बात, वाह वाह क्या वाह, बात, नदी के क्या पार बात है ये अदील साहब, तुम्हारे शहर में रुकना मुहाल है मेरा, शुक्रिया जज़ाकल्लाह, शुक्रिया शुक्रिया मोहतरम। वाह वाह, तुम्हारे शहर में रुकना मुहाल है मेरा, वाह जी वाह, तुम्हारे शहर में रुकना मुहाल है मेरा, नदी के पार कोई इंतजार करता है। और गजल की शायरी माना अदीब मुश्किल है, मख्ता है कि गजल की शायरी माना अदीब मुश्किल है, मगर ये काम भी ये खाकसार करता है। बहुत खूब, ये खाकसार करता है, गजल की बहुत शायरी, खूब, शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। वाह वाह वाह, वाह जी वाह, गजल की शायरी माना अदीब मुश्किल है, मगर ये काम भी ये खाकसार करता है। वाह, और अगर बेशक इजाजत करता हो तो एक मतलब एक दो चार शेर और पढ़ दूं क्या? जी जी जरूर, मतलब कुछ यूं कहा कि मौसम बदमिजाज के मारे, मौसम बदमिजाज के मारे, झुक गए सब बुलंद मीनारे, मौसम बदमिजाज के मारे झुक गए सब बुलंद मीनारे, और मिलते मिलते गले समंदर के, मिलते मिलते गले समंदर से, मिलते मिलते गले समंदर से, अब तो दरिया भी हो गए खारे, तो दरिया भी हो गए खारे, मिलते मिलते गले समंदर के, मिलते मिलते गले समंदर के, अब तो दरिया भी हो गए खारे, खारे, जंग करने फलक से निकले हैं, जंग करने फलक से उतरे हैं, जंग करने फलक से उतरे हैं, एक जुगनू से चांद और तारे, क्या बात, क्या बात, शुक्रिया मतलब, जंग करने फलक से उतरे हैं, एक जुगनू से चांद और तारे, और दखल देने लगे खुदाई में, दखल देने लगे खुदाई में, पढ़ के कुरान के एक दो पारे, क्या बात, शुक्रिया शुक्रिया, वाह जी वाह, दखल देने लगे खुदाई में,
دخل دینے لگے خدائی میں پڑھ کے قرآن کے 1-2 پارے اور شعر دیکھیں کہ کوئی سنتا نہیں صدا میری، کوئی سنتا نہیں صدا میری، لوگ پتھر کے ہو گئے سارے، شکریہ، کوئی سنتا نہیں صدا میری، لوگ پتھر کے ہو گئے سارے، اور یہ تو خود کو خدا سمجھتے ہیں، خود کو خدا سمجھتے ہیں، یہ تو خود کو خدا سمجھتے ہیں، کون ان پتھروں سے سر مارے، شکریہ، یہ تو خود کو خدا سمجھتے ہیں، یہ تو خود کو خدا سمجھتے ہیں، کون ان پتھروں سے سر مارے۔ اور مقطع دیکھیں کہ امن کی بات کر رہا ہے ادیب، امن کی بات کر رہا ہے ادیب، امن کی بات کر رہے ہیں ادیب، امن کی بات کر رہے ہیں ادیب، لوگ ذہنوں میں بھر کے انگارے، امن کی بات کر رہے ہیں ادیب، امن کی بات کر رہے ہیں ادیب، لوگ ذہنوں میں بھر کے انگارے، شکریہ شکریہ شکریہ، بہت شکریہ جناب اسلم ادیب صاحب، جزاک اللہ، آپ تشریف لائے اور آپ کا خوبصورت کتاب کے بارے میں تبصرہ آپ نے پڑھ لیا ہوگا امن اخبار۔ جی بہت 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 شکریہ، بہت شاندار لکھا ہے، میں تھوڑا بزی تھا، آپ سے بات نہیں ہو پائی، اچھا کوئی بات انشاءاللہ اسپیشل شکریہ ادا کروں گا انشاءاللہ، کوئی بات نہیں، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ اب ہم چلتے ہیں دوحہ قطر میں محترمہ سمرین ندیم صاحبہ، محترمہ سمرین ندیم سمر صاحبہ دوحہ قطر سے بہت خوبصورت کلام پیش کرتی ہیں، ان کے متعدد شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں، اور حال ہی میں کینیڈا سے بھی وہ دورہ کر کے واپس آئی ہیں، اور پاکستان میں بھی اپنے گھر میں بھی وہ مشاعرے کرواتی رہتی ہیں ماشاءاللہ، اور کافی مصروف اور معروف شاعرہ ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ اپنا خوبصورت کلام ہمیں عطا فرمائیں محترمہ سمر ندیم سمر صاحبہ۔ جی بہت شکریہ مبشر شہزاد بھائی، میری اتنی اچھی تعریف کا اور تعارف کا۔ میرا موڈ بھی آج وہ نمکین غزلیں ہی پیش کرنے کا بنا ہوا ہے۔ جی ضرور کریں۔ تو میں نے بھی اس صنف میں طبع آزمائی کی ہے، امید ہے آپ سب کو پسند آئے گی۔ جی ضرور۔ صاحب صدر کی اجازت سے میں اپنی نمکین غزل پیش کرتی ہوں۔ جی ارشاد فرمائیے۔ بھول جا عشق میں ناکامی کو، بھول جا عشق میں ناکامی کو، ڈھونڈ لے موٹی سی آسامی کو۔ واہ اچھا ہے، شکریہ، واہ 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 واہ، بہت اچھا ہے ماشاء اللہ۔ بھول جا عشق میں ناکامی کو، ڈھونڈ لے موٹی سی آسامی کو، موٹی سی آسامی کو۔ جو ملے تگڑا تجھے ایک بکرا، جو ملے تگڑا تجھے ایک بکرا، کر قبول اس کی ہر خامی کو۔ یہ اچھا ہے۔ مشورہ ہے تیرے حق میں بہتر، مشورہ ہے تیرے حق میں بہتر، چھوڑ مت مفت کی آسامی کو۔ تیرا قصہ ہوا ایسا مشہور، تیرا قصہ ہوا ایسا مشہور، مات دے دی تو نے گمنامی کو۔ چانس جو تجھ کو ملے قسمت سے، چانس جو تجھ کو ملے قسمت سے، کر اویل اور بھلا ناکامی کو۔ بھلا ناکامی کو، کیا بات، بھول جا عشق میں ناکامی کو، ڈھونڈ لے موٹی سی آسامی کو۔ حالات حاضرہ پر تبصرہ۔ جی بہت شکریہ۔ اب اسی سے ملتی جلتی ایک اور نمکین غزل ہے میرے پاس، جی ضرور، وہ بھی سناؤں۔
लगाई थी जो बेसुरी सी तान वो टूटी। लगाई थी जो बेसुरी सी तान वो टूटी। करेगा अब भला क्या जो थी तेरी शान वो टूटी। अच्छा है। जो था तू लंगड़ा पर देखकर आगे कदम भरता। अच्छा। जो था तू लंगड़ा पर देखकर आगे कदम भरता। फिसल के जो गिरा थी एक सालिम रान वो टूटी। सालिम रान वो टूटी। वाह जी, क्या बात। अच्छा है, शुक्रिया। साल इमरान अच्छा है, क्या कहने, वाह बहुत अच्छी बात। बदल पाया न आखिर हरकतें अपनी जमाने में। बदल पाया न आखिर हरकतें अपनी जमाने में। बची थी जो बड़ी मुश्किल से झूठी आन वो टूटी। वाह जी वाह, बहुत खूब। न छोड़ा शेखियों ने तुझको दुनिया में कहीं कभी। न छोड़ा शेखियों ने तुझको दुनिया में कहीं कभी। हर एक के सामने तूने बनाई शान वो टूटी। क्या बात, क्या कहने, क्या कहने। समर ने तो सजाई टोकरी थी शेख चिल्ली की। अच्छा, अच्छा है। समर ने तो सजाई टोकरी थी शेख चिल्ली की। शेख चिल्ली की। रखे जिस टोकरी में थे मेरे अरमान वो टूटी। क्या बात, क्या बात। वाह जी वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। जी माशाल्लाह, बस इतना ही कलाम था। जी अब नमकीन कलाम तो अभी फिलहाल ये 2 गजलें थी, लेकिन अगर कोई और कलाम मेरी किताब से सुनना चाहें तो मैं पेश कर सकती हूँ। जी एक गजल और, जी ये गजल और मेरी किताब है आरजू का दिया, इससे पेश करती हूँ एक गजल। जी। तुम अच्छाई बनकर फैलो इस दुनिया में। इस दुनिया में। तुम अच्छाई बनकर फैलो इस दुनिया में। चांद सितारे बनकर चमको इस दुनिया में। इस दुनिया में। हाथ में देकर हाथ चलो मंजिल की जानिब। एक दूजे का साथ ना छोड़ो इस दुनिया में। इस दुनिया में। बहुत खूब, बहुत खूब। मेहनत और खिदमत का जज्बा रखो दिल में। उम्मत की तकदीर को बदलो इस दुनिया में। इस दुनिया में नेकी और उल्फत का घर हो दिल हम सबका। नेकी और उल्फत का घर हो दिल हम सबका। फिर खुशबू की सूरत महको इस दुनिया में। क्या बात है, बहुत खूब। मक्तार है अज़्म हिम्मत से पैहम मेहनत करना समर। अज़्म हिम्मत से पैहम मेहनत करना समर। सोच समझकर जीस्त गुजारो इस दुनिया में। क्या बात है, क्या बात, सोच समझ के गुजारो। तुम अच्छाई बनकर फैलो इस दुनिया में। चांद सितारे बनकर चमको इस दुनिया में। आदाब, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया मोहतरमा समर नदीम समर साहबा, बहुत खूबसूरत कलाम आज आपने सुनाया। हस्बे मामूल हमेशा ही आपका बहुत उम्दा कलाम होता है और हमारी महफिल की जीनत बनती हैं माशाल्लाह। अब हम चलते हैं जर्मनी चलते हैं। जनाब मुनीर अहमद बाजवा साहब हैम्बर्ग से, उनकी खिदमत में दरख्वास्त करते हैं कि अपना कलाम हमें अता फरमाएं। जी जनाब, मेरी तरफ से तमाम करम फरमाओं की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। और जनाब मोहतरम सदर साहब की इजाज़त से मैं कुछ अर्ज करता हूँ। जी जनाब, इरशाद फरमाइए।
جی گزارش ہے جی کہ آنکھ نے رو کر جہاں سارا ملالی کر دیا، آنکھ نے رو کر جہاں سارا ملالی کر دیا، حال دل نے حال سے ہم کو بے حالی کر دیا۔ آنکھ نے رو کر جہاں سارا ملالی کر دیا، حال دل نے حال سے ہم کو بے حالی کر دیا۔ ہم نے دل کی آرزوؤں کو نچوڑا عشق میں، جی ہم نے دل کی آرزوؤں کو نچوڑا عشق میں، جی دل کو ارمان سے تیرے قدموں میں خالی کر دیا۔ خالی کر بہت دیا۔ واہ ہم نے دل کی آرزوؤں کو نچوڑا عشق میں، دل کو ارمان سے تیرے قدموں میں خالی کر دیا۔ تیرے قدموں میں خالی کر دیا۔ واہ یوں ہوئے بے باک ہم تیری محبت میں صنم، یوں ہوئے بے باک ہم تیری محبت میں صنم، دل کی بے تابی کو ہم نے لاابالی کر دیا۔ لاابالی کر دیا۔ یوں ہوئے بے باک ہم تیری محبت میں صنم، دل کی بے تابی کو ہم نے لاابالی کر دیا۔ لاابالی کر دیا۔ آنکھ کے پانی نے سینچا گلستان عشق کو، آنکھ کے پانی نے سینچا گلستان عشق کو، پھول و پھل سے خوش نما یوں ڈالی ڈالی کر دی۔ ڈالی ڈالی کر دیا۔ بہت خوب۔ ڈالی ڈالی کر دیا۔ آنکھ کے پانی نے سینچا گلستان عشق کو، پھول و پھل سے خوش نما یوں ڈالی ڈالی کر دیا۔ واہ واہ تھا جو ایک جوش جنوں پائیں گے دلبر کا پیار، تھا جو ایک جوش جنوں پائیں گے دلبر کا پیار، اپنے من کی لغزشوں نے وہ خیالی کر دیا۔ وہ خیالی کر دیا۔ تھا جو ایک جوش جنوں پائیں گے دلبر کا پیار، اپنے من کی لغزشوں نے وہ خیالی کر دیا۔ وہ خیالی کر دیا۔ خیالی کی عشق کے تابے جو ابھرا جذبہ دیدار یار، عشق کے تابے جو ابھرا جذبہ دیدار یار، دل کی ویرانی کو اس نے پھر جلالی کر دیا۔ پھر جلالی کر دیا۔ عشق کے تابے جو ابھرا جذبہ دیدار یار، دل کی ویرانی کو اس نے پھر جلالی کر دیا۔ اور مقطع عرض ہے کہ یوں سجا تیرا تصور دل کی دنیا میں منیر، دل کی دنیا میں منیر، یوں سجا تیرا تصور دل کی دنیا میں منیر، جس سمت نظریں اٹھیں اس کو جمالی کر دی۔ اسے جمالی کر دیا۔ تو جمالی کر دیا۔ اس کو جمالی کر دیا۔ واہ جی یوں واہ۔ سجا تیرا تصور دل کی دنیا میں منیر، جس سمت نظریں اٹھیں اس کو جمالی کر دیا۔ آنکھ نے رو کر جہاں سارا ملالی کر دیا، حال دل نے حال سے ہم کو بے حالی کر بے دیا۔ حالی کر دیا۔ اور اب اور اجازت ہو تو ایک پنجابی میں عرض کروں جی۔ جی جی ضرور۔ کوئی طنز و مزاح، کوئی نمکین سی غزل؟ نمکین کی آج آپ بتا رہے ہو، پہلے بتاتے تو پھر اور چلو آئندہ اگلی بار کر لیں۔ آپ نے تو اس کا ذکر اگلے ہی نہیں مشاعرے کیا میں، پہلے۔ اگلے مشاعرے میں۔ اگلے مشاعرے میں کریں۔ جی جی تو ضرور۔ جی یہ پنجابی کا ہے جی، محترم صدر صاحب اجازت ہے جی۔ جی جی صدر صاحب سن رہے ہیں میرا خیال۔ جی گزارش ہے جی کہ دل دے دکھڑے پھول وے ماہی، ہاں بہ جا دل دے کول وے ماہی، بہ جا دل دے کول وے ماہی، بہ جا دل دے کول وے ماہی،
ਦਿਲ ਦੇ ਦੁਖੜੇ ਫੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਬਹਿ ਜਾ ਦਿਲ ਦੇ ਕੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਦਿਲ ਦੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਦਿਲ ਦੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਦਿਲ ਦੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਵਾਸਨਾ ਹੈ ਪਰ ਹੰਝੂਆਂ ਨਾਲ ਨਾ ਤੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਨਾ ਤੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਵਾਸਨਾ ਹੈ ਪਰ ਹੰਝੂਆਂ ਨਾਲ ਨਾ ਤੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ ਹਿਜਰ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਰਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ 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 ਹਿਜਰ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਰਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਦੇ ਦਲਾਸਾ ਆ ਕੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਦੇ ਦਲਾਸਾ ਆ ਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਡਾਵਾਂ ਡੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਡਾਵਾਂ ਡੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਦੇ ਦਲਾਸਾ ਆ ਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਡਾਵਾਂ ਡੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ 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 ਘੜੀਆਂ ਗਿਣ ਗਿਣ ਵਕਤ ਲੰਘਾਵਾਂ ਆ ਕੇ ਮੂੰਹ ਬੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ ਅੱਖਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਲਾਵਾਂ ਅੱਖਾਂ ਤੇਰੀ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਲਾਵਾਂ ਦਿਲ ਦੇ ਜੰਦਰੇ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਜੰਦਰੇ ਖੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਪਲ ਪਲ ਮੈਨੂੰ ਸਦੀਆਂ ਲੱਗਣ ਪਲ ਪਲ ਮੈਨੂੰ ਸਦੀਆਂ ਲੱਗਣ ਹਰ ਲਮਹਾ ਨਾ ਰੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ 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 और पढ़िए सबक मोहब्बत वाला पढ़िए सबक मोहब्बत वाला इश्क तरकड़ी तोल वे माही वाह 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 एक एक हरफ जिगर विच उतरे एक एक हरफ जिगर विच उतरे दिल दे दफ्तर खोल वे माही वाह वाह और सारियां गल्लां मैं ही करदी ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਦੀ ਤੂੰ ਵੀ ਤੇ ਕੁਝ ਬੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਤੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਬੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਦੀ ਤੂੰ ਵੀ ਤੇ ਕੁਝ ਬੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਰਦੇਸ ਦਾ ਲੈਣਾ ਵਾਹ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਰਦੇਸ ਦਾ ਲੈਣਾ ਰਹਿ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਵਾਹ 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 ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਰਦੇਸ ਦਾ ਲੈਣਾ ਰਹਿ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਇੱਥੇ ਠੱਪ ਕਿਤਾਬ ਇਲਮ ਦੀ ਨਾ ਕਰ ਟਾਲ ਮਟੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਨਾ ਕਰ ਟਾਲ ਮਟੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਇੱਥੇ ਠੱਪ ਕਿਤਾਬ ਇਲਮ ਦੀ ਨਾ ਕਰ ਟਾਲ ਮਟੋਲ ਵੇ ਮਾਹੀ ਇਸ਼ਕ ਮੁਨੀਰ ਇਸ਼ਕ ਹਕੀਕੀ इश्क मुनीर इश्क हकीकी अगला वर्का फूल वे माही अगला वर्का फूल वे माही हलवा अगला वर्का फूल वे माही इश्क मुनीर इश्क हकीकी अगला वर्का फूल वे माही इत्थे ठप किताब इल्म दी ना कर टाल मटोल वे माही ना कर टाल मटोल वे माही जी बहुत खूब जनाब दिल दे दुखड़े फूल वे माही बह जा दिल दे कोल वे माही वाह वाह बहुत खूब बहुत शुक्रिया जनाब जी बहुत शुक्रिया ये थे चौधरी मुनीर अहमद बाजवा साहब हमबर्ग जर्मनी से खूबसूरत कलाम हमें अता फरमा रहे थे बेशक थैंक यू जी अब अगर कोई खवातीन में अगर कोई रह गई हो तो उनका खवातीन में कोई नहीं निजामी साहब हैं उनसे कौन साहब हैं अजमेरी साहब अजमेरी साहब जी अजमेरी साहब कुछ ताखीर से तशरीफ लाए हैं जी इंडिया से जनाब आफ्ताब आलम अजमेरी साहब हाजी आफ्ताब आलम अजमेरी साहब उनसे दरख्वास्त है कि अपना खूबसूरत कलाम हमें अता फरमाएं अजमेरी जनाब मेहरबानी जी जी अजमेरी साहब आप आवाज खोल लें अजमेरी साहब आवाज नहीं आ रही आपकी अजमेरी साहब की ऑडियो बंद है ऑडियो बंद है आवाज खोल लें वो ट्राई कर रहे हैं
ट्राई कर रहे हैं। नहीं, अभी नहीं खुली। दोबारा कोशिश करें, अभी नहीं आपकी आवाज। कर रहे हैं वो। आज कोई मुश्किल पेश आ रही है उनको। म्यूट किए। अजमेरी साहब, आपकी आवाज। अब जो मेरे साहब कोशिश करने में मसरूफ हैं। आवाज खोल लें, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी हाँ, ये आप वो कोशिश कर रहे हैं। अगर बेगम साहबा की मदद ले लें, अगर करीब वो ले रहे हैं मदद। अच्छा अच्छा, सारी फैमिली की मदद ले रहे हैं। बस फिर ठीक है, फिर हो जाएगा काम इंशाल्लाह। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, आवाज में इजाज करो इल्म से पैदा, एहसास को आवाज की ठोकर से जगा दो। अजमेरी साहब, आपकी आवाज। अजमेरी साहब आप तमाम तारें निकाल कर दोबारा लगा दें। स्क्रीन के ऊपर तो नहीं इन्होंने म्यूट किया हुआ इसको? लगा देते हैं। चले गए। हाँ, वो वापस आएंगे, कोई बात नहीं, आ जाएंगे। इधर में किसी और से पढ़वा लें। ये कोई रिंग तो आई है, कहाँ से आई है? उतनी देर बाजू साहब एक और सुना दें आप। तो जी सुना देते हैं जी। मैं समझ रहा था कि आप किसी और दोस्त को आगे पढ़वा लेते तो अच्छा था। रिहान साहब चले गए, वरना उनसे सुन लेते। बिशारत रिहान साहब, अच्छा। वो मजाहिया सुनाना चाहते थे। चलें आप उतनी देर उनके ठीक होने तक, कनेक्शन होने तक आप सुन। बासत साहब बड़े बेकरार हैं, मेरे ख्याल में उनको टाइम दो। आवाज आ रही है, आने तो लगी कुछ। मैं तो नहीं, मैंने तो नहीं किया। नहीं मैनू नहीं करता पिया। नहीं उन्हें मुनीर नु किया से। माँ के ऊपर लिखा था। आज वो नहीं, वो क्या आती होती थी तो नूर साहिबा, क्या नाम था? वो नहीं, उन्हें निजामी ने आना वा ना जी, उन्हें तो पढ़ना ही पैना। उन्हें आना वो तो वो लाजमी। वासद तारिफ साहब से कहें जी, वो कुछ सुना देते आपको। माँ के ऊपर लिखा था, सुना दूं? सुना दें जी। अजय सदर साहब की इजाजत हो तो। उनका कनेक्शन नहीं हो रहा है बशीर भाई जी। माँ के ऊपर लिखा था, सुना दूं? जी बासत साहब से सुन लें इतनी देर में, कनेक्शन मिल जाएगा उनका। सदर साहब से पूछ लें। जी सर साहब इजाजत है? वो आ गए हैं।
आ गए हैं, आ गए, आ गए आ गए आ गए। जी अजमेरी साहब नजर आ गए। आ गए अजमेरी क्या साहब। सीधा करें? अगर तो आगे आवाज भी आए ना। आ गई आवाज। कैमरा हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल करें कैमरा। क्या आपकी तस्वीर उल्टी है? कोई बात उनको नहीं। हॉरिजॉन्टल करें, वर्टिकल करें, वर्टिकल। चले जितना भी चलें, जैसे भी है सुना दें। हाँ। पता करें। ये अजमेरी साहब आपकी आवाज नहीं आ रही। कुछ अजीब आवाज है, लग रहा है ऑफ कर दो। सबने सर पकड़ लिया। चले ऐसा करते हैं, मैं पढ़ देता हूँ, तो अगर वो निजामी साहब आ जाएंगे तो फिर उनको चांस दे देंगे। चलें ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब सदर मोहतरम से दरख्वास्त है कि वो अपना कलाम हमें अता फरमाए। मेरी साहब अगर आपका वो कनेक्ट हो जाए तो आ जाइएगा। अजमेरी साहब आपकी आवाज नहीं आ रही, आवाज बोलें कुछ। नहीं अभी वो तोड़ जोड़ कर रहे हैं। नहीं, हाँ चले आप अता फरमाएं। जी ठीक है, मैं आप तमाम दोस्तों से इजाजत के साथ कुछ आवाज नहीं पेश करता हूँ। जी जी दिख रहा हूँ मैं, आवाज नहीं आ रही जी, उनकी भी आवाज नहीं आ रही। तो ये भी आवाज जी हमारे पास है ना एक माइक। शोला अल्फाज उठा आग का, शोला अल्फाज उठा आग का, और बिखरा एक फसाना आग का। दिल मेरा सोना था कुंदन बन गया, दिल मेरा सोना था कुंदन बन गया, है अजब देखा करिश्मा आग का। दिल मेरा सोना था कुंदन बन गया, है जब देखा करिश्मा आग का। बर्फ की आंखों में झांका गौर से। हाथ में लेके कर लो, अभी हाथ थोड़ी है, हाथ में लेके करो सामने से। नहीं जा रही आवाज, ना आ रही ना जा रही। क्या हो गया था? अजमेरी साहब आपकी आवाज आ रही है, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ें। आपकी आवाज जा रही है? अच्छा जी मगर कोई बात नहीं, आप सुना दें। आप पढ़ दें। जी पढ़े आप, आवाज जा रही है। आवाज आपकी आ रही है इसलिए सुना दें। आवाज आ रही? जी जी आ रही है आपकी आवाज। जी फरमाएं। मैं पढ़ूं कलाम? जी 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 इरशाद। अर्ज करता हूं कि नाते नबी के कते से अपनी बात शुरू करता हूं। जी जी इरशाद। नाते नबी पाक लिखूं मेरी क्या मजाल, नाते नबी पाक लिखूं मेरी क्या मजाल, कल शब में एक नुजूल हुआ हो गया कमाल। वाह वाह वाह। नाते नबी पाक लिखूं मेरी क्या मजाल, कल शब में एक नुजूल हुआ हो गया कमाल,
الفاظ کی نشست نے اوڑھا لباس نور، الفاظ کی نشست نے اوڑھا لباس نور، ایک آفتاب نعت کا شب میں ہوا جمال۔ واہ واہ واہ، آفتاب نعت کا شب میں ہوا اور جمال۔ دوسرا قطعہ پیش کرتا ہوں کہ سچ بات کا ہر حال میں اظہار کریں گے، سچ بات کا ہر حال میں اظہار کریں گے، یہ جرم اگر ہے سر بازار کریں گے۔ واہ واہ، اب ظلم روا ہو نہیں سکتا ہے یہاں پر، اب ظلم روا ہو نہیں سکتا ہے یہاں پر، ہم آج کے انسان کو خبردار کریں گے، سچ بات ہر حال میں اظہار کریں گے۔ اور یہ بھی 4 مصرے سماعت فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ کبھی کبھی تیری یادوں کی کہکشاؤں میں، کبھی کبھی تیری یادوں کی کہکشاؤں میں نور بن کے بکھر جاتا ہوں فضاؤں میں نور بن کے بکھر جاتا ہوں فضاؤں میں، اے آفتاب حمایت کی روشنی تجھ کو، اے آفتاب حمایت کی روشنی تجھ کو، ملے گی ہر دم فقط ماں کی دعاؤں میں، کبھی کبھی تیری یادوں۔ سماعت فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ عطا کریں جی کوئی آواز نہیں آ رہی، دھو نکال آ رہی آواز، یہ آپ کی آواز آ رہی ہے، آ رہی ہے آواز، آ رہی ہے بطور خاص آپ کی نظر ہے جی۔ عرض کیا کہ آپ کی بزم سجانے کو چلے آئے ہیں، آپ کی بزم سجانے کو چلے آئے ہیں، چلے آئے ہیں اور غزلیں سنانے کو چلے آئے ہیں، سنانے کو چلے آئے ہیں۔ تم نے جس پیار سے عزت سے بلایا ہے ہمیں، تم نے جس پیار سے عزت سے بلایا ہے ہمیں، ہاں وہی پیار نبھانے کو چلے آئے ہیں، ہم وہی پیار نبھانے کو چلے آئے ہیں، جس کے ہر شعر میں ہوتا ہے بلا کا جادو، جس کے ہر شعر میں ہوتا ہے بلا کا جادو، تم پہ وہ جادو چلانے کو چلے آئے ہیں، جس کے ہر شعر میں ہوتا ہے بلا کا جادو، آپ کو وہی شعر سنانے کو چلے آئے ہیں، چلے آئے ہیں۔ اور یہ شعر پر خاص پیش کرتا ہوں جی۔ بزم اردو کی مناتے ہیں مبصر شہزاد، بزم اردو کی سجاتے ہیں مبصر شہزاد، ہاں یہی جشن منانے کو چلے آئے ہیں، یہی بزم سجانے کو چلے آئے ہیں، آپ کے حسن تبسم سے سجی ہے محفل، آپ کے حسن
तबस्सुम से सजी है महफिल, एक शमा हम भी जलाने को चले आए हैं, एक शमा हम भी जलाने को चले आए हैं। इस वर्ष में एक मेरी बहन तला सरोहा सहारनपुर है, उनकी नजर ये शेर पेश करता हूँ कि माहे तलअत की तरह कई फरोजा है यहाँ, माहे तलअत की तरह कई फरोजा है यहाँ, महफिले हुस्न बढ़ाने को चले आए हैं, महफिले हुस्न बढ़ाने को चले आए हैं। आफताब इस्मु है अजमेर से निस्बत है मेरी, निस्बत है, आफताब इस्मु है अजमेर से निस्बत है मेरी, शाने अजमेर बताने को चले आए, शाने अजमेर बताने को चले आए हैं, आपकी बज़्म सजाने को चले आए हैं, गीत और गजलें सुनाने को चले आए हैं। मोहतरम, बम्बई में बारिश बहुत हो रही है। अच्छा। बारिश के ताल्लुक से एक बिरहा की मारी क्या कहती है, समात फरमाएं। आज कहता हूं कि व्याकुल मन क्या धीरज पाए, तन्हा हूँ बरसातों में। व्याकुल मन, हिंदी उर्दू गजल है ये। व्याकुल मन क्या धीरज पाए, तन्हा हूँ बरसातों में, तन में आग सी लग जाती है ऐसी भीगी रातों में। काश मेरे दुखियारे दिल को तुम बहलाने को आ जाते, काश मेरे दुखियारे दिल को तुम बहलाने को आ जाते, हंसते हंसते दिन कट जाता रात गुजरती बातों में। और तुम ही बता दो प्रीतम प्यारे, आस है मेरी किस पर अब, तुम ही बता दो प्रीतम प्यारे, आस है मेरी किस पर अब, मुझ दुखिया का कौन सहारा सारे रिश्ते नातों में। फरमा ये शेर भी कि कैसी शब थी वो भी सुहानी, नाच उठती है जहन में अब भी, कैसी शब थी वो भी सुहानी, नाच उठती है जहन में अब भी। घूंघट में था चांद सा मुखड़ा, मेहंदी रची इन हाथों में। और सबके सजन परदेश से आए, मेरे नैना द्वार पे आसी, सबके सजन परदेश से आए, मेरे नैना द्वार पे आसी। सखियां अब बदनाम करे हैं अपनी पराई जातों में। और यादों की पुरवाई में बरसें सावन भादों जैसी आंखें, यादों की पुरवाई में बरसें सावन भादों जैसी आंखें। तन्हा तुम बिन कैसे रहूं मैं ऐसी सुहानी रातों में। और बीत गई बरसात भी प्यारे, शीत की रातें आई हैं, अजमेरी का दिल उलझे है ऐसी वैसी बातों में। और बरसात के ताल्लुक से पेश करूं, सदर मोहतरम को इजाजत चाहता हूँ। जी जरूर मेरी साहब। अर्ज करता हूँ कि जब छाते हैं ये बादल बरसात के मौसम में, जब छाते हैं ये बादल बरसात के मौसम में, नाच उठता है सब जल थल बरसात के मौसम में। हर नार बनी चंचल बरसात के मौसम में, इटलाई घटा पागल बरसात के मौसम में। और कहता हूं कि इटकेलियां करते हैं दम प्यार का भरते हैं, इटकेलियां करते हैं दम प्यार का भरते हैं, दीवाने हुए बादल बरसात के मौसम में। शुक्रिया नवाजी। कहता हूँ कि फूलों में महक आई पत्तों में चमक आई, फूलों में महक आई पत्तों में चमक आई, सरसब्ज है हर जंगल
برسات کے موسم میں، گاتی ہوئی آتی ہیں جب گوریاں پنگھٹ پر، گاتی ہوئی آتی ہیں جب گوریاں پنگھٹ پر، ہو جاتا ہے دل گھائل برسات کے موسم میں، یہ کالی گھٹائیں بھی ناچ اٹھتی ہیں اجمیری، یہ کالی گھٹائیں بھی ناچ اٹھتی ہیں اجمیری، کھن کے جو کہیں پائل برسات کے موسم میں، برسات کے موسم میں یہ نوازش، بہت اور شکریہ۔ یہ ریت پرانی ہے برسات، یہ ریت پرانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، یہ ریت پرانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، برسات تو رانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، واہ یہ اندر دھنش تو ہے موسم کی ایک انگڑائی، واہ یہ واہ اندر دھنش تو ہے موسم کی ایک انگڑائی، رنگوں کی جوانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، اور کشمیر تو جنت ہے مرکز ہے یہ دنیا کا، کشمیر تو جنت ہے مرکز ہے یہ دنیا کا، قدرت کی نشانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، واہ ڈر ہے کہیں ہم ان سے آنکھیں نہ لڑا بیٹھے، واہ جی واہ ڈر ہے کہیں ہم ان سے آنکھیں نہ لڑا بیٹھے، مستی پہ جوانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، واہ اور آئے نہیں تم ساجن کیا تمرے بنا ساون، واہ آئے نہیں تم ساجن کیا تمرے بنا سامن، اشکوں کی روانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، اے شاعر اجمیری برسات کے موسم میں، اے شاعر اجمیری برسات کے موسم میں، رودات سنانی ہے ساون میں پھوہاروں کی، واہ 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 نوازش، واہ، بہت خوب، یہ بہت خوب جناب اجمیری بہت صاحب، خوب جناب، جی نوازش، ماشاء اللہ بہت اچھا کلام آپ نے پیش کیا۔ آپ اجمیری صاحب بہت خوبصورت کلام، جی بہت شکریہ۔ ٹھیک ہے اسی طرح جناب، سے آتے رہیے، ملاقات ماشاء اللہ، ہوتی رہے۔ اب صدر محترم کی باری ہے۔ جی ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں۔ جی جی وہ میں غزل سنا رہا تھا تو اجمیری صاحب آ گئے تھے اس میں۔ کیا مجھے کہہ رہے ہیں؟ جی آواز نہیں آ رہی، جی میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں کہ شعلہ الفاظ اٹھا آگ کا، شعلہ الفاظ اٹھا آگ کا، اور بکھرا ایک فسانہ آگ کا، آپ کا واہ، دل میرا سونا تھا کندن بن گیا، ہے جب دیکھا کرشمہ آگ کا، کیا بات ہے، برف کی آنکھوں میں جھانکا غور سے، برف کی آنکھوں میں جھانکا غور سے، موجزن تھا ایک دریا آگ کا، ایک دریا، کیا بات ہے، جس بہت نے خوب، رس کھولا ہے، جس نے رس گھولا ہے کانوں میں میرے، جس نے رس گھولا ہے کانوں میں میرے، اصل میں تھا وہ فسانہ آگ کا، واہ کیا بات ہے، واہ بہت خوب، سل نہیں سکتا ہے دامن بادلو، ایسے آنا چاہیے تھا، سل نہیں سکتا ہے دامن بادلو، برق میں ہے سوئی دھاگا آگ کا، واہ واہ، آگ کو گلزار کر دے اے خدا، آگ کو گلزار کر دے اے خدا، ہے میرے ہر سمت حالہ آگ کا، کیا بات ہے، بہت خوب، بہت کیا خوب، منجمد ہے دہر میں آب حواس، منجمد ہے دہر میں آب حواس، بھیج مولا فرشتہ آگ کا، کیا بات ہے، بہت خوب، عہد آتش ساز میں جیتے ہیں ہم، عہد آتش ساز میں جیتے ہیں ہم، لکھ منور ایک مقالہ آگ کا، واہ شکریہ۔ واہ اور یہ غزل اور جی کروں گا اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم اختتام کریں گے آج کے مشاعرہ کا۔ دن میں تیرا تصور، راتوں میں خواب تیرا، کیا بات ہے، دن میں تیرا تصور، راتوں میں خواب تیرا، دل کے چمن میں مہکے روئے گلاب تیرا، کیا بات، واہ واہ، ایک بہت خوب، مہجبین جب سے الٹی نقاب رخ سے، ایک مہجبین جب سے الٹی نقاب رخ سے، پھیکا فلک پہ چہرہ اے ماہتاب تیرا،
ہے بہر تند جیسی ساکی تیری جوانی، ہے بہر تند جیسی ساکی تیری جوانی، جاموں سبو سے اٹھے رنگے شباب تیرا، رنگے شباب تیرا، ہونٹوں کو تیرے ترسیں پیمانے میں کدے کے، ہونٹوں کو تیرے ترسیں پیمانے میں کدے کے، کہ طور باد خاری ہے لاجواب تیرا، تجھ کو بھی گر محبت پردیسیوں سے ہوتی، تجھ کو بھی گر محبت پردیسیوں سے ہوتی، فرقت کی آگ سے دل ہوتا کباب تیرا، اور دل کے شجر پہ تیرے اسمار پتھروں کے، دل کے شجر پہ تیرے اسمار پتھروں کے، خنجر بنا منور ہے پات پات تیرا، شکریہ، دل کے شجر پہ تیرے اسمار پتھروں کے، خنجر بنا منور ہے پات پات تیرا، دل میں تیرا تصور راتوں میں خواب تیرا، دل کے چمن میں مہکے روئے گلاب تیرا۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک مبشر شہزاد صاحب، آپ آج کے مشاعرے کا اختتام فرمائے۔ جی بہت شکریہ۔ یہ تھے آج کے صدر محترم ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب، جو کہ بچپن سے ہی برطانیہ میں مقیم ہیں اور سالہ کرتاس کے مدیر اعلیٰ ہیں۔ 2 درجن سے زائد کتب ان کی منظر عام پہ آ چکی ہیں، اور ان میں پنجابی کی شاعری اور ہومیوپیتھی طریقے علاج پر بھی مشتمل ہیں۔ ڈاکٹر آف ہومیوپیتھی ہیں، ہمارے مشاعروں کے میزبانوں میں شامل ہیں، اور یورپ میں پابند نظموں کے نامور شاعر ہیں۔ ان کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمیشہ ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ہمارے مشاعرے کی صدارت فرماتے ہیں۔ اب آخر میں خاکسار اپنی طرف سے اور اپنی ٹیم کی طرف سے صدر محترم اور تمام مہمانان خصوصی اور سب احباب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس کامیاب مشاعرے کی توفیق عطا فرمائی اور شرکت کی توفیق دی، اور خوبصورت اشعار پیش کیے اور داد وصول کی۔ سچ تو یہ ہے اچھا شعر کہے کوئی، میرے لب پہ داد ہمیشہ رہتی ہے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ سب کا حافظ و ناصر ہو، سب کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے اور خوش و خرم شاد باد رکھے، سب کی صحت و عمر میں بے انتہا برکت ڈالے۔ انشاءاللہ آنے والی محافل میں گائے بگائے اسی طرح سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اس وقت تک آپ اپنا، اپنے اہل و عیال کا، عزیزوں کا، دوستوں کا، سب کا خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ آپ سب کو الوداع کہتے ہیں، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، کرو جب یاد اپنوں کو ہمیں بھی یاد کر لینا۔ ایک ایک کر کے اٹھ جاتے ہیں سارے لوگ، اچھی محفل کی یاد ہمیشہ رہتی ہے۔ اور آخر میں تمام دنیا کے تمام ممالک میں خواتین و حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو انٹرنیٹ اور یوٹیوب کے ذریعے بڑی دلچسپی کے ساتھ ہمارے پروگرام، ہمارے مشاعرے سنتے ہیں، اپنے تاثرات کا اظہار کرتے ہیں، ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ احباب سارے آئے تو نے یہ دن دکھائے، تیرے کرم نے پیارے یہ مہرباں بلائے، مہمان جو کر کے الفت آئے بصد محبت، دل کو ہوئی ہے فرحت اور جان کو میری راحت، پر دل کو پہنچے غم جب وقت آئے وقت رخصت، یہ روز کر مبارک سبحان میّ۔ اسی کے ساتھ الوداع۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، انشاءاللہ آئندہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ۔